बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद जावेद कादरी। आप प्रोग्राम देख रहे हैं खबर मेरे शहर की जावेद कादरी के साथ। सबसे पहले लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हुजूर आप पर, आपकी आल पर, आपकी औलाद पर, आपके असाब पर, आपकी अज़वाज पर। नाज़रीन, मैं इस वक्त पीपल्स सेक्रेटेरिएट में मौजूद हूँ। ये हल्का है फ़ारूक एवान साहब का, जो MPA हैं, मेंबर सूबाई असम्बली हैं हल्का 95 के, PS 95 के। मेरे साथ इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और फ़ारूक एवान साहब के फोकल पर्सन जनाब शाहिद जदून साहब मौजूद हैं। आइए नाज़रीन, मैं आपकी बात कराता हूँ जनाब शाहिद जदून साहब से। जी अस्सलाम वालेकुम मोहतरम शाहिद जदून साहब। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। हम वेलकम कहते हैं सर हम आपको प्रोग्राम खबर मेरे शहर की में। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। और वक्त देने का भी आपका शुक्रिया सर जदून साहब। नहीं, ये तो हमारे लिए काबिल फ़ख्र बात है कि आपने हमें भी ऑनलाइन लिया। सर थैंक यू। अच्छा जदून साहब, बड़े मसले हैं आपके इस हलके में PS 95 में। तो हमने अभी जो है गुज़िश्ता रोज़ पहले रिसेंटली हमने कवर किया आपके हलके जो है मेहरान टाउन में। तो बड़े गंभीर मसाइल हैं, यानी सड़कें टूटी हुई हैं, सीवरेज का कोई निज़ाम नहीं है, और लोग जो हैं वो आपसे बड़े खफा हैं उस आपके हलके में। और जो है कोरंगी डिस्ट्रिक्ट ने तो सर माशाल्लाह फ़ारूक एवान साहब को जो है वो MPA बनाया है और बड़ी मोहब्बत का इज़हार फरमाया। आपसे भी, आपके जो है पीपल्स पार्टी से भी इज़हार मोहब्बत फरमाया, और वो हलके के लोगों ने फ़ारूक एवान साहब को भी बड़ी इज़्ज़त दी है। तो जो है वो उनको अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। नहीं, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन इसमें मैं आपको एक चीज़ यहाँ क्लियर करता चलूँ कि जिस मेहरान टाउन के इलाके की आप बात कर रहे हैं UC8 की, ये लगता है शाह फैसल टाउन का एरिया। और ये बुनियादी मसाइल जो होते हैं ये टाउन का काम है और UC चेयरमैन का काम है करने का। और वहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं, टाउन चेयरमैन, और UC के जो चेयरमैन हैं शानी साहब, वो भी, उनका भी ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। अब क्योंकि फ़ारूक एवान साहब तो मेंबर सूबाई असम्बली इलेक्ट हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और उनका बड़ा फोकस भी है इन चीज़ों के ऊपर, और उन्होंने हर इलाके में अपने फोकल पर्सन जो है बिठाए हैं। और इसी तरह हमारा एक फोकल पर्सन मेहरान टाउन में भी काम कर रहा है। और जो सबसे ज़्यादा जो वहाँ मसाइल हैं, बुनियादी मसाइल तो देखें, पानी है, बिजली है, गैस है और दीगर मसाइल हैं। तो वहाँ पे इतने मसाइल ज़्यादा हैं जो पिछले कई सालों से मोहित वो हैं। बिल्कुल। तो उस पर इंशाल्लाह हमारा पूरा फोकस है, और हमारे फोकल पर्सन बहुत एक्टिव तरीके से वहाँ पे काम करें। मुहिब चांडियो साहब और फ़ारूक साहब की स्पेशल इंस्ट्रक्शन। एक्टिविटी को मुझे मादरत के साथ नज़र नहीं आ रही। नहीं, वो एक्चुअली यूँ नहीं नज़र आ रही कि जो हमारा काम करने का जो हिस्सा है उससे कई गुना ज़्यादा हम काम कर रहे हैं। लेकिन जो आपको सर कहाँ काम कर रहे हैं जदून साहब? नहीं, देखें, जो आपको एक्टिविटीज़ नहीं नज़र आ रही वो आपको PTI के चेयरमैन और टाउन चेयरमैन की तरफ से नहीं ना। वो तो कहते हैं कि मेयर कराची जो मुर्तज़ा बाब साहब है, देखें MPA, और जो है CM जो मुराद अली शाह साहब है। नहीं, बिल्कुल है। अगर वो काम नहीं कर सकते रिज़ाइन करें कल। देखें, अगर मैं डिलीवर नहीं कर सकूँगा तो मैं रिज़ाइन करूँगा कि जी किसी ऊपर। तो ये जो पहले अदवार में जब वसीम अख्तर साहब मेयर कराची थे वो भी कहते थे मेरे पे इख्तियार नहीं है। तो अब ये जो गौर खटक साहब है, तो वो भी अगर ये कहें कि मेरे पास भी इख्तियार नहीं है, तो इख्तियार है मेयर साहब के पास है। देखें, क्या कहेंगे? मैं समझता हूँ कि आप अगर हमारे कोरंगी टाउन की मिसाल ले लें, माशाल्लाह हमारे टाउन चेयरमैन नईम शेख साहब हैं, वो आए दिन किसी न किसी UC में वो लगे हुए होते हैं। कोई ना कोई वो प्रोग्राम टाउन, कोई ना कोई सरगर्मी उनकी, कोई ना कोई एक्टिविटी नज़र आ रही होती है। तो बात वो एजुकेशन पे, IT पे बड़ा काम। बिल्कुल, IT के ऊपर काम करें, हुनरमंद बच्चों के ऊपर काम करें, तो स्किल्स बच्चों के ऊपर काम करें। तो बात ये कि पीपल्स पार्टी का तो मोटिव यही है कि वो रोटी, कपड़ा और मकान और तालीम, इसके ऊपर हमारा बहुत ज़्यादा फोकस है। बुनियादी मसाइल हमारे से छुपे हुए नहीं हैं, क्योंकि हम ये नहीं कि हुकूमत करते हैं फिर बाहर मुल्कों में चले जाते हैं अपोजिशन में जाके। अल्हम्दुलिल्लाह पीपल्स पार्टी का रिकॉर्ड रहा है कि वो लोगों के बुनियादी मसाइल की ज़िम्मेदारी लेती है और उसके ऊपर काम करती है। और अभी फ़ारूक साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह 10 करोड़ रुपए वहाँ के लिए पास करवाए हैं बजट के लिए। मेहरान टाउन के बड़े गंभीर मसाइल हैं। आप इसके अलावा भी देखें सर, वो एक जो है ना, वो पूरा जो इलाका है वो तमाम जो है वो वर्कर, लेबर और बड़े ही मिडिल क्लास लोग हैं वहाँ पे। और आप इन्वायरमेंट भी आप देख सकते हैं, नहीं तो आप कहेंगे तो हम आपको जो है ना उसकी फुटेज भी हमारे पास मौजूद है। हमने गुज़िश्ता रोज़ जो प्रोग्राम किया है, तो वो अगर आपकी नज़र से गुजरा हो तो मैं आपको वो सारी चीज़ें एविडेंस के तौर पे भी आपको भेज सकता हूँ। तो जो है वो सर बिल्कुल एक काम, तो उसके लिए मेगा बजट चाहिए।
بالکل ظاہر سی بات ہے کہ جو ایک ایم پی اے کا فنڈ ہے اور وہ ملنا ایم پی اے کے لیے اور ایم پی اے کا وہ فنڈ حقیقی معنوں میں لگے بھی تو وہ نظر آئے گا کچھ دن کے بعد. آپ کو نظر آئے گا کہ اگر فاروق عوان صاحب کو وہاں کے لوگوں نے ووٹ دیا ہے تو وہ انشاءاللہ تعالی نظر آئے گا آپ کو لگتے ہوئے. لیکن میں پھر گزارش کروں گا پی ٹی آئی کے چیئرمین جو ہیں وہاں کے ٹاؤن چیئرمین اور یو سی چیئرمین کہ ان کو لوگوں نے اگر سلیکٹ کیا ہے اور الیکٹ کیا ہے تو ان کا فرض بنتا ہے وہاں کام کرنے کا. بہت زیادہ گمبھیر مسائل ہیں وہاں. آپ مجھ سے بہتر تو آپ ہم جی بالکل گراؤنڈ میں جا کے وہاں پہ کے لیے گئے ہوں گے. ہمارا تو وہاں روز کا آنا جانا ہے. کس طرح لوگ کنڈے کے اوپر اپنی جان سے کھیل کے کنڈے لگاتے ہیں کہ یہ بھی تو سر ایک اچھا اقدام نہیں نا. دیکھیں سیفٹی کے خلاف ہے, انسانی جان سب سے قیمتی. کے اے سی کے جی ایم کو بلایا. ہم نے کہا بھائی یہاں پہ آپ لوگوں کو فری کنیکشن مہیا کریں, ٹھیک ہے, کیونکہ اتنے انتہائی غریب مزدور لوگ وہاں ہیں وہ اپنی جیب سے ادا نہیں کر سکتے میٹر کا جو کارڈ ہے. تو یہ ساری چیزیں سر جو کے الیکٹرک کا جو بم جو عوام پہ گرا ہوا ہے وہ تو اس سے تو آپ پورے کوئی بھی نا آشنا نہیں ہے, سارے آشنا ہے اس سے. تو آپ اور ہم سارے جتنے بھی جو سفید پوش لوگ ہیں یعنی وہ کے الیکٹرک کو لگام نہیں دے سکتے. تو یہ غریب لوگ جو ہے وہ سر وہ کیا ان سے جو ہے نا ان کے آگے کیسے کھڑے ہوں گے. ان کو آپ فیسلیٹیٹ کر رہے ہیں وہ ایک الگ بات ہے, لیکن کے الیکٹرک کے ظلم کا تو پورا کراچی شکار ہے سر. دیکھیں پیپلز پارٹی تو میں نے آپ کو کہا نا کہ ہماری تو جڑیں عوام میں ہیں اور ہم عوام کے مسائل کے لیے ہر وقت تیار ہوتے ہیں. اب جہاں تک کے اے سی کا مسئلہ رہا تو کے الیکٹرک اس جو کے اے سی کے الیکٹرک آپ اس کو دیکھیں کہ سب سے پہلے آن فلور ہمارے وزیر بلدیات, ٹھیک ہے, انہوں نے اس پہ اسپیچ کی اسمبلی کے اوپر کھڑے ہو کر. فاروق عوان صاحب نے اتنی ناصر بڑی شاہ صاحب نہیں ہمارے جو سعید غنی سعید غنی صاحب تھے, اور پھر اس کے بعد فاروق عوان صاحب نے بہت بڑا اس کے اوپر اسپیچ کی. یہ پارلیمنی سیکٹری بھی اس وقت ہیں لیبر ہیومن ریسورسز کے. اس وقت ان کا جو ہے ایم پی اے کے علاوہ بھی کوئی انہیں کوئی ان کا جو ہے انہیں کوئی ذمہ داری دی ہے, اس کے بارے میں بھی ہماری ناظرین کو بتائیے. جی فاروق عوان صاحب ماشاءاللہ آپ کو ان کا پاسٹ بھی پتہ ہے کہ ستارہ جرأت اور شجاعت, ٹھیک ہے, اور ہلال امتیاز ان کو ملا ہوا ہے, اور ایک بہادر افسر کے طور پہ وہ پورے پاکستان میں پورے ورلڈ میں جانے جاتے ہیں. اور یہ اچھا امیج ہے جی ایک اچھا امیج ہے, اور بہت زیادہ مطلب ان کے اندر لوگوں نے ووٹ بھی جدون صاحب معذرت انٹرپٹ کر رہا ہوں آپ کو, لوگوں نے ووٹ بھی ان کی شخصیت کو اس لیے دیا کہ ان کا ایک اچھا یعنی جو ہے ایک امیج ہے. تو اب جو ہے چونکہ ہم نے تو کور کیا سر, ہم تو عوام کی شکایت لے کے آپ کے پاس آئے ہیں, اور ظاہر ہے کہ آپ اپنا اوپینین ہمیں دیں گے, اور ہمیں کیا عوام کو آپ دیں گے, پبلک کو دیں گے. جی بالکل. آپ دیکھیں سب سے پہلے تو آپ میڈیا پرسن ہیں ماشاءاللہ, آپ کو تو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ کس کا کام ہو رہا ہے اور کس کی غلطی کی وجہ سے ہو رہا ہے. تو ہم تو آپ سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ اصل جو نمائندے بننے کی کوشش سر ان سے بھی میری دیکھیں سر, میں وہاں ٹاؤن میں بھی گیا ہوں, شاہ فیصل ٹاؤن سے لگتا ہے 8 یو سی اس پہ محیط ہے, وہ 8 یو سی اس میں اس ٹاؤن میں آتی ہیں. تو میرے اس وقت وہ غور خٹک صاحب تو مجھے نہیں ملے, تو وہ اس وقت ربیع الاول کا جو وہ سلسلے پروگرامز تھے, تو مجھے وہاں پہ طارق محمود بنگج صاحب جو وائس چیئرمین تھے ان سے میری بات ہوئی. تو انہوں نے کہا جی بالکل, وہ ہمیں مرتضیٰ واب صاحب کی بھی ہم نے تذکرہ کیا, تو انہوں نے کہا جی بالکل ہمیں کرتے ہیں جتنے ان کے بجٹ ہے یا اس حساب سے, لیکن وہاں مہران ٹاؤن کے لیے ایک میگا بجٹ چاہیے. تو میگا بجٹ سر کیسے ہوگا؟ عوام یقین کریں, میں وہ 73,000 ایک اہمیت رکھتے ہیں ووٹ جدون صاحب. بالکل آپ کی بات صحیح ہے. میں کہتا ہوں کہ بجٹ تو دور کی بات ہے, انتظامی جو بنیادی مسائل ہیں, کبھی کیا جھاڑو دلتے ہوئے نظر آئی ہے وہاں پر مہران ٹاؤن میں؟ یہ تو سر ابھی سے نہیں ہے, یہ تو کافی مدتوں سے ہے. بات ہی کہ مہران ٹاؤن کو تو بہت اگنور کیا گیا ہے, اور ووٹ سب سے زیادہ وہ غریب لوگ دیتے ہیں, بالکل دیتے ہیں, مزدور لوگ دیتے ہیں. اور اب آپ کو نظر آئے گا انشاءاللہ جیسے فاروق صاحب کے جو بجٹ کا ایشو ہے سر, نہیں کیا وجہ ہے؟ بجٹ کا ایشو میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی جگہ ہو سکتا ہے, لیکن زیادہ انتظامی ایشوز ہیں, ٹھیک ہے. انتظامات اگر اچھے ہوں, وہاں جھاڑو دلے گٹر لائنیں صاف ہو جائیں, یہ تو ٹاؤن یہ تو ٹاؤن کا کام ہے, یہ تو گراس روٹ لیول بالکل, یعنی یہ بنیادی مسئلے ہیں. باقی یہ کہ جو فاروق عوان چیئرمین ان کا کام ہے, بالکل ایسے ایم پی اے کا کام تو وہ میگا پروجیکٹ ہوتا ہے, یعنی میگا پروجیکٹ ہے. ابھی ہم انشاءاللہ سیوریج کے اوپر اور پانی کے اوپر کام کر رہے ہیں. سر یہ وہاں کے حلقے کے لوگوں سے آپ میری بات ہوئی, انہوں نے کہا یہ بھٹو صاحب کی کٹنگ ہے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے, اور اس کا نام چونکہ مہران ٹاؤن